बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 40 असूल। नंबर 1, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब और इशा के दौरान सोने से बाज रहा करो। नंबर 2, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बदबूदार और गंदे लोगों के साथ ना बैठा करो। नंबर 3, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उन लोगों के दरमियान ना सोएं जो सोने से कब्ल बातें करते हैं। नंबर 4, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम बाएं हाथ से ना खाओ। नंबर 5, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुंह से खाना निकाल कर ना खाओ। नंबर 6, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने खाने पर उदास ना हुआ करो, ये आदत हमारे अंदर नाशुक्री पैदा करती है। नंबर 7, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गरम खाने को फूंक से ठंडा ना करो। नंबर 8, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अंधेरे में कुछ भी ना खाओ। नंबर 9, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खाने को सूंघा ना करो, खाने को सूंघना बदतहजीबी होती है। नंबर 10, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुंह भर के ना खाओ, क्योंकि इससे मैदे से जिम्मेदारी बढ़ जाती है। नंबर 11, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाथ के कड़ाके ना निकाला करो। नंबर 12, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जूते पहनने से कबल उसे झाड़ लिया करो। नंबर 13, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज के दौरान आसमान की तरफ ना देखो। नंबर 14, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, राफत हाजत की जगह में मत थूको। नंबर 15, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लकड़ी के कोयले से दांत कभी भी साफ ना करो। नंबर 16, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने दांतों से सख्त चीज मत तोड़ा करो। नंबर 17, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमेशा बैठकर कपड़े तब्दील करो। नंबर 18, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कभी भी दूसरों के ऐब तलाश ना करो। नंबर 19, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बैतुल खला में बातें ना किया करो। नंबर 20, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दोस्त को दुश्मन ना बनाओ। नंबर 21, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दूसरों के बारे में झूठे किस्से बयान ना किया करो। नंबर 22, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ठहर कर साफ बोला करो ताकि आपकी बात पूरी तरह समझ जाए। नंबर 23, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चलते हुए बार बार पीछे मुड़कर ना देखा करो। नंबर 24, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एड़ियां मार कर ना चला करो, एड़ियां मार कर चलना तकब्बर की निशानियों में से है। नंबर 25, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी के बारे में झूठ कभी भी ना बोलो। नंबर 26, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कभी भी किसी के साथ धोखा नहीं करना। नंबर 27, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अकेले सफर ना किया करो। नंबर 28, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
اچھے کاموں میں دوسروں کی مدد کیا کرو۔ نمبر 29، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا فیصلے سے قبل مشورہ ضرور کیا کرو۔ مشورہ ہمیشہ سمجھدار کی بجائے تجربہ کار شخص سے کرنا چاہیے۔ نمبر 30، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کبھی غرور نہ کرو۔ غرور ایک ایسی بری عادت ہے جس کا نتیجہ کبھی اچھا نہیں نکلتا۔ نمبر 31، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا گداگروں کا پیچھا نہ کیا کرو۔ نمبر 32، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا غربت میں صبر کیا کرو۔ نمبر 33، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مہمان کی کھلے دل سے خدمت کرو۔ یاد رکھو ہماری شخصیت میں کشش پیدا کر دیتی ہے۔ نمبر 34، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا برا کرنے والے کے ساتھ ہمیشہ نیکی کرو۔ نمبر 35، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ پاک نے جو دیا ہے اس پر خوش رہو۔ نمبر 36، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا زیادہ نہ سویا کرو، زیادہ سونے سے یادداشت کمزور ہو جاتی ہے۔ نمبر 37، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اقامت اور اذان کے درمیان گفتگو نہ کیا کرو۔ نمبر 38، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اپنی خامیوں پر غور کیا کرو اور توبہ کیا کرو۔ نمبر 39، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا روزانہ کم سے کم 100 بار استغفار کیا کرو۔ نمبر 40، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کسی کے بارے میں جھوٹ نہ بولا کرو۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم آخری نبی کی امت ہیں، ہمیں نبی پاک کے قول فعل پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور جیسے ہمارے نبی چاہتے ہیں ویسا ہمیں بنا، آمین ثم آمین۔